फैमिली से थी। मेरा पुराना नाम मानसी अग्रवाल था और मेरे हस्बैंड ने जब इस्लाम कबूल किया तो मेरे लिए मेरी लाइफ का बहुत एक शॉकिंग इंसिडेंट था। मैंने फर्स्ट टाइम किसी को पहली बार देखे, मैंने किसी को नमाज पढ़ते हुए देखा। मैंने अचानक, ये अक्सर करके एक पर्टिकुलर टाइम होता था और ये घर से कहीं चले जाते थे और मैं इनसे पूछती थी कि आप कहाँ जाते हैं, तो ये रिप्लाई करते थे दिस इज नन ऑफ योर बिजनेस, यू हैव टू डू योर जॉब। तो मैं भी खामोश हो जाती थी। बाकी मेरे फादर इन लॉ से अक्सर इनकी डिबेट और सब कुछ हुआ करता था, बट मुझे नहीं समझ में आता था कि ये डिबेट क्या है, ये लोग किस बात पे इतना ज़्यादा, मतलब इनका डिबेट इतना एग्रेसिव मूवमेंट्स पे कैसे आ जाता है। तो बाकी फिर एक धीरे धीरे जब मुझे ये इस्लाम के बाद, पहले तो ये लोग नहीं बताए, बट फर्स्ट टाइम जब मैंने इनका फजर की नमाज थी और अचानक मेरी नींद खुली और मैंने इनको नमाज पढ़ते हुए देखा। मैंने इनसे पूछा कि आप क्या नमाज पढ़ रहे हैं, क्योंकि सिर्फ टेलीविजन पे देखा था कि हाँ ऐसे जो करते हैं वो नमाज के एक्शंस हैं। मैंने इनसे पूछा कि आप नमाज पढ़ रहे हैं, इन्होंने कहा कि हाँ मैं नमाज पढ़ रहा हूँ। मैंने बिल्कुल देर नहीं की मेरे फादर इन लॉ को बताने में। मैं रूम से बाहर निकल के और मैंने सबसे पहले उनको बताया कि पापा जी आज इनको मैंने नमाज पढ़ते हुए देखा। तो उन्होंने मुझसे कहा कि ठीक है खामोश रहो, अभी किसी से कहना नहीं, हम देखेंगे क्या कर सकते हैं। अब वो जो मेरी लाइफ का मोमेंट था, वहाँ से मेरे को ऐसा लगा कि ये क्या हुआ, मतलब ये क्या कर रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं, ये कहीं ये किसी ऐसे व्यक्ति से तो नहीं मिल गए जो इनको टेररिज्म की तरफ ले जा रहा है और ये ऐसी चीज़ों में तो नहीं इन्वॉल्व हो जाएंगे। एक बहुत बड़ा डर जो मेरे अंदर था वो, और ऑन दैट टाइम आई वॉज प्रेग्नेंट, तो मेरे को एक बहुत खलबली सी लगी रहती थी कि ये क्या चल रहा है, ये क्या चल रहा है। फिर धीरे धीरे करके जब मैं इनकी बुक्स वगैरह जो अलमीरा में रखी रहती थी वो मैं पढ़ने लगी और ढूंढने लगी। ये छुपा के रखा करते थे और मुझे जब भी कोई बुक मिलती थी तो फिर मैं उसको पढ़ने लगी। तो मुझे उसमें ऐसा कुछ लगता ज़रूर था कि पता नहीं कुछ है, कोई डिफरेंट चीज़ है, क्योंकि मैंने देखा कि इनके अखलाक, इनकी सब चीज़ें बिल्कुल चेंज हो गई। जो ये पहले थे उससे ये बिल्कुल अलग हो गए। तो मुझे ऐसा पर्सनली लगता था कि इस प्लेटफॉर्म ने इनको ऐसा क्या दिया जो मेरे हस्बैंड को बिल्कुल चेंज करके रख दिया। मतलब अल्हम्दुलिल्लाह ये उस समय कोशिश करते थे कि जो नबी की सुन्नतें हैं, जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, अपनी वाइफ की मदद करना, अपनी वाइफ के साथ किस तरह उसके हुकूक की अदायगी करना, ये सब कुछ वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह करने लगे। और मुझे जो इनका ये ड्रास्टिकल चेंज था, जो इनको इस प्लेटफॉर्म पे आए हुए 6 मंथ्स या 1 ईयर हुआ होगा, वो देख के मेरे लिए एक बहुत बड़ा मीनिंग, एक सरप्राइज था कि ये क्या हुआ। फिर उसके बाद मुझे लगा कि नहीं, मैं भी अब इसको जानती हूँ, मैं भी अब पढ़ूंगी। और फिर मैं अपने फादर इन लॉ और इनकी डिबेट सुनने लगी। तो जैनिज्म में गॉड कॉन्सेप्ट है ही नहीं। हर वो व्यक्ति जो बहुत ज्यादा इल्म हासिल कर लेता है, बहुत ज्यादा नॉलेज हासिल कर लेता है, तो वो एक लिमिट पर आकर नौजुबिल्ला गॉड का वो मुकाम हासिल कर लेता है और लोग उसी की फिर पूजा करने लगते हैं, उसी की वर्कशिप करने लगते हैं। तो मेरे दिमाग में, मैं अग्रवाल फैमिली से थी, तो मेरे दिमाग में था कि नहीं, हमारे जो भगवान है वो 3-4 हाथ वाले हैं, इनका क्या एक ही गॉड है जिसको जाके आपको पूजना है। तो नहीं, मैं इनसे तो कुछ नहीं मांगूंगी, 3-4 हाथ वाले भगवान ही होते हैं, ये नहीं कुछ वो ऐसा रखते। तो वहां से एक थोड़ा सा डिस्ट्रैक्शन मेरे को गॉड कॉन्सेप्ट का आया, और ईश्वर है जो इस दुनिया को चला रहा है, ये हमेशा मेरे एक जहन में रहता था। तो मुझे मेरे फादर इन लॉ कहीं ना कहीं उस प्लेटफॉर्म पे आके गलत लगने लगे कि नहीं, ये जो कह रहे हैं वो सही है और इनकी जो डिबेट है उसका एंड जो है वो ये सही है। फिर धीरे धीरे करके मुझे इनकी चीज़ों पे यकीन आने लगा अल्हम्दुलिल्लाह। फिर हमारे एक फैमिली फ्रेंड है, उनके यहाँ ये मुझे ले गए। वहाँ पर किसी ने मुझसे कहा कि मैं बहुत बुजुर्ग हो चुका हूँ, कलीम सिद्दीकी साहब है, मुझे उनका नाम ध्यान नहीं है अच्छे से, बट उन्होंने मुझसे कहा बेटा मैं बहुत बुजुर्ग हो चुका हूँ, मैं चाहता हूँ तुम कलमा पढ़ लो, मेरी जिंदगी रहे ना रहे, मैं आपसे मिलूं ना मिलूं, तो आप कलमा पढ़ लो। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कलमा पढ़ लिया। कलमा पढ़ने के बाद भी जब हम घर लौट रहे थे तो मैंने इनसे कहा कि मैंने सिर्फ अभी कलमा पढ़ा, अभी आप ये मत समझिएगा कि मेरे को सब समझ में आ गया और मैं
اس چیز کو مان لوں گی. انہوں نے کہا نہیں, تمہاری مرضی, کسی میں کوئی فورس نہیں ہے. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے, اس کلمے کی طاقت تھی. اور یہ ہمیشہ کہتے تھے تمہیں کوئی دعا مانگنی ہے تو تہجد میں مانگا کرو. تہجد کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ بہت قیمتی ہوتا ہے اور اس میں اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں قبول کرتا ہے. انہوں نے مجھے ایک دعا سکھائی تھی کہ تم ایک دعا مانگو کہ یا میرے رب, اگر میرا ہسبینڈ غلط راستے پر ہے تو اس کو صحیح راستے پہ لے آ, اور اگر میں غلط راستے پہ ہوں تو مجھے صحیح راستہ دکھا دے. الحمدللہ میں یہ دعا کنٹینیو مانگتی تھی. ایک بار میری نیند الحمدللہ تہجد میں کھلی اور بس میں نارمل جیسے ایک دھیان کرتے ہیں ویسا میں بیٹھ گئی اور اپنے آپ اچانک دل چاہا کہ بس سجدہ کروں. میری زندگی کا وہ پہلا سجدہ تھا اور اس بہت لمبا سجدہ تھا, اور اس سجدے میں نے میرے رب سے کیا کیا مانگ لیا مجھے بھی نہیں یاد ہے. اور اس سمے مجھے ایسا فیل ہو رہا تھا جیسے اللہ تعالیٰ خود مجھ سے بات کر رہا ہے, اللہ میرے سوالوں کا جواب خود دے رہا ہے. الحمدللہ بس اس کے بعد تو ایسا لگا کہ نہیں, اسلام حق ہے اور اسلام پہ ہی چلنا ہے. اس کے بعد پھر بہت ساری پریشانیاں لائف میں آئیں, سب کچھ آیا, بٹ الحمدللہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر پریشانی, ہر چیز کو ایسے لے لیا کہ ہم لوگوں کو کبھی احساس ہی نہیں ہونے دیا کہ یہ کوئی پریشانی تھی. ایسا لگا کہ اللہ کی پوری راہ میں ہم لوگوں کو ریوارڈ ہی ملنا ہے اس چیز کا, اور اللہ ہمیں اس کا ریوارڈ ہی دیتا چلا جائے گا. الحمدللہ بس اس سمے سے شروعات ہوئی تھی دین اسلام کی. الحمدللہ آگے چل کے پریشانیاں, تکلیفیں ہر ریورٹ کی زندگی میں آتی ہیں, لیکن میں ہر ریورٹ بہن سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اللہ کی خاطر آپ لوگ اس دین میں آئے ہیں, کسی اور چیز کے لیے نہیں آئے. تو اللہ ہی کی خاطر ان پریشانیوں کو بھی جھیلیے, اللہ ہی کی خاطر جھیلیے. اللہ تعالیٰ اگر آپ لوگوں سے ماشاءاللہ, میں جب گھر سے نکلی, جب ہمارے فادر ان لا نے ہمیں گھر سے نکالا, میرے بچے کی, چھوٹا بچہ تھا, چھوٹے والے کی صرف ایک دودھ کی بوتل تھی, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا. میں جاب کرتی تھی, میں نے اپنے چھوٹے بیٹے کو ماں کے یہاں چھوڑ کے جایا کرتی تھی. میرے ممی پاپا بہت زیادہ ہم لوگوں سے ڈیٹیچ نہیں ہوئے تھے, ایک محبت تھی ان کو ہم سے, تو اس محبت کے کارن ان لوگوں نے کبھی ہمارا اس لیول تک اپوز نہیں کیا جو ان لاز کی طرف سے آیا. تو جب میں میرے مائکے گئی اور میں نے اپنے بچے کو لیا اور میں نے کہا کہ ماں ہم نے وہ گھر چھوڑ دیا, ہمیں اس گھر سے ان لوگ نکالے, ایسا کر کے. ماں ہے, بہت روئی, تم لوگ کیوں ایسا کر رہے ہو, کیا کرو گے, کیسے رہو گے, دونوں چھوٹے بچے ہیں, کیا ہوگا. میں نے کہا کہ ماں آپ صرف ایک ماں ہو نا, وہ مجھے 70 ماؤں کے برابر محبت کرتا ہے, تو جو رب مجھے میری 70 ماؤں کے برابر محبت کرتا ہے وہ کیسے اس دنیا میں مجھے رسوا کر سکتا ہے. صرف ایک چھوٹا سا یہ وشواس تھا. الحمدللہ اس وشواس کو رکھتے ہوئے ساری چیزیں, سب پریشانیاں ایسے اللہ تعالیٰ نے لے لی کہ اس کا میرے پاس کوئی کہنے کے لیے بھی شبد نہیں ہے. الحمدللہ. اور میں آپ لوگوں سے سب سے گزارش کرتی ہوں, اور اگر اللہ نے مجھے آپ لوگوں کی ایک ایسی بہن بنا دیا جو آپ کی پریشانیاں, آپ کے ہر اس میں, ہمارا گھر, ہماری سب کچھ الحمدللہ آپ کے لیے ہے, کیونکہ ہم لوگ ٹھان کے بیٹھے ہیں ہمارا جینا مرنا, ہماری نمازیں, ہمارا سب کچھ صرف اللہ کے لیے ہے, اور یہی لے کے ہم کو